अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की तनख्वाह में एक और ख्वाजा सरा को गोली मारकर हलाक कर दिया गया है। अफगान दारुल-हुकूमत काबुल में इतवार के रोज एक खुदकुश बम हमले में करीबन 60 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए हैं। और चीन ने बताया है कि 32 चीनी सयाह शिमाली कोरिया में इतवार के रोज बस के एक हादसे में हलाक हो गए हैं। अमेरिका की रियासत टेनेसी में एक रेस्तरान में फायरिंग करके 4 अफराद को हलाक और 3 को जख्मी करने वाले हमला आवर की तलाश ताहाल जारी है। बेल्जियम की एक अदालत ने 2 अफराद को 20 साल कैद की सजा सुनाई है, जो मार्च सन 2016 में ब्रसल्स में एक शूटिंग के दौरान पुलिस पर दहशतगर्दाना कत्ल की कोशिश में मुलव्वस थे। व्हाइट हाउस ने पीर के रोज ऐलान किया है कि सदर ट्रंप के शिमाली कोरिया के साथ किसी मुज़ाकरात का हतमी हदफ जौहरी हथियारों से पाक कोरियाई इलाका है। और फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रां पीर के रोज अमेरिका के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। और ईरानी वजीर खारजा जवाद जरीफ ने कहा है कि अगर अमरीकी सदर ट्रंप ईरान के साथ होने वाले एटमी मुआहदे से अलहदा हो जाते हैं तो ईरान अपना एटमी प्रोग्राम दोबारा शुरू कर देगा। और इस हफ्ते जुमे के रोज जनूबी और शिमाली कोरियाओं के सरबराहों के दरमियान मुलाकात होगी। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। और आगाज करते हैं पहले उसी खबर से जिसकी शह सुर्खी अभी हमने आपको दी थी कि अमेरिका की सीनियर ओहदेदार एलिस वेल्स एक बार फिर पाकिस्तान के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा तहमीना जंजुआ से मुलाकात की है। उन्होंने क़ब्ल-अज़ीं इसी माह के पहले हफ्ते में पाकिस्तान का 7 रोज़ा दौरा मुकम्मल किया था। तो बात करते हैं हम अपने साथी इस्लामाबाद में मोहम्मद इश्तियाक। दौरा एक ही माह में दोबारा हो रहा है, क्या खबर है आपके पास? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। ये इस महीने में पाकिस्तान का दूसरा दौरा है एलिस वेल्स का। आज उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचने के बाद पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा तहमीना जंजुआ से बातचीत की, जिसमें दो तरफा अमूर के अलावा इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अगरचे इस मुलाकात की मजीद तफसीलात तो फराहम नहीं की गई हैं, लेकिन ये दौरा एक ऐसे वक्त हो रहा है जब पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान सिफारती जो ताल्लुकात हैं उनमें कुछ तनाव है। गुज़श्ता हफ्ते के अवाखिर में ही पाकिस्तान ने यह तस्दीक की थी कि अमरीका की तरफ से अब आगाह कर दिया गया है बाकायदा तौर पर कि वाशिंगटन और अमरीका के जो दीगर शहर हैं वहाँ तैनात पाकिस्तान का जो सिफारती अमला है उसकी नकलो हरकत एक मखसूस दायरा कार तक महदूद करने पर अमल दरामद जो है वो 1 मई से शुरू हो जाएगा। अमरीकी हुकाम का कहना है कि ये इकदाम पाकिस्तान की तरफ से पहले से अमरीकी जो सुफरा है या सफारती अमला है उन पर तैनात आयद जो पाबंदी है उसके रद्द-ए-अमल में ये किया जा रहा है। आज की होने वाली बातचीत के बारे में अगरचे अभी तक तो आगाह नहीं किया गया है, लेकिन जो एलिस वेल्स हैं वो सेक्रेटरी खारजा के अलावा पाकिस्तान के दीगर ओहदेदारों से भी बातचीत करेंगी। गुज़श्ता जो उनका दौरा था उसमें उन्होंने जनूबी एशिया से मुतालिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसी है उस पर तबादला ख्याल के अलावा पाकिस्तान में मौजूद जो मुबैना तौर पर दहशतगर्दों की पनाहगाहें हैं उनके खात्मे के हवाले से भी बातचीत की थी। तो आपने खुद कहा कि अभी कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया है पाकिस्तानी ओहदेदारों का, लेकिन क्या ये बातचीत अभी जारी रहेगी और कुछ रद्द-ए-अमल आने की तवक्को है? जी, पाकिस्तान की तरफ से यकीनन इसकी वजाहत की जाएगी और अमूमन जब उनका दौरा मुकम्मल होता है तो अमरीकी सफारतखाना भी उनके दौरे के मुकम्मल होने पर एक बयान जारी करता है जिसमें तफसीलात बताई जाती हैं कि उनकी मुलाकातें किन किन से हुई हैं। अगरचे होने वाली बातचीत की मुकम्मल तफसीलात तो नहीं बताई जाती, लेकिन पाकिस्तानी ओहदेदारों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि अमरीका के साथ मिलकर काम करने के लिए एक मुश्तरका रास्ता तलाश करने की कोशिशें की जा रही हैं और उस रास्ते की तलाश के सिलसिले में ही ये सिफारती राब्ते हो रहे हैं। और तज्जियाकारों का कहना है कि बज़ाहिर अगर से अब तक ये लगता है कि वो रास्ता तलाश नहीं किया जा सका है, लेकिन दोनों तरफ जो ये ख्वाहिश जरूर नजर आती है
کہ مل کر کام کرنے کے لیے ایک صفحے پر آیا جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر ہے اشتیاق، ہم آپ سے اس پر بات کرتے ہیں کہ پشتون تحفظ موومنٹ کے جلسوں کو نجی ٹیلی ویژن چینلز جو ہیں کوئی کوریج نہیں دے رہے، اور لاہور کے جلسے کو بھی انہوں نے کوئی کوریج نہیں دی ہے، تو اس کے بارے میں کیا خبریں ہیں، کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ جی، اگرچہ جو پیمرا ہے اس کا تو یہ کہنا ہے کہ کسی طرح کی پابندی عائد نہیں کی گئی ہے، لیکن جو آپ نے درست کہا، کل لاہور میں ایک جلسہ ہوا جس کی پاکستان کے جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس پر کوریج بلیک آؤٹ رہی، تاہم اخبارات میں اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ خبریں ضرور آئی ہیں۔ حکومت کی طرف سے تو کچھ نہیں کہا جا رہا، لیکن جو پشتون تحفظ موومنٹ ہے اس کے سربراہ نے ضرور یہ گلہ اور شکوہ کیا پاکستان کے میڈیا سے کہ ان کا موقف بیان نہیں کیا جا رہا ہے، جبکہ ان کے مخالف آنے والا جو نقطہ نظر ہے وہ میڈیا پر سامنے آ رہا ہے۔ پاکستان میں اگرچہ جو مین سٹریم میڈیا ہے جسے نجی ٹیلی ویژن چینل کہا جا سکتا ہے، ان پر تو اس کی کوریج کا بلیک آؤٹ رہا، لیکن سوشل میڈیا پر یہ جو ہے یہ معاملہ خاصا سرگرم رہا، اور گزشتہ روز اور حتیٰ کہ آج بھی پشتون تحفظ موومنٹ اور منظور پشتین کے حوالے سے جو ٹویٹر پر ایک ٹرینڈ جو ہے وہ صفحے اول میں رہا، اور لوگ اس پر بحث کر رہے ہیں، اور اس بات پر بھی بحث جاری ہے کہ میڈیا آخر ایسی کیا چیز مانے ہے جو کہ میڈیا کو روکے ہوئے ہے تاکہ وہ ان کا نقطہ نظر بیان نہ کریں۔ پاکستان میں جو میڈیا سے وابستہ سینئر تجزیہ کار ہیں اور انسانی حقوق کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین نے بھی وائس آف امریکہ سے گفتگو میں کہا کہ اس طرح کی بندش کسی صورت بھی کوئی فائدہ مند نہیں ہوتی ہے، اور اس سے ریاست پر اعتماد بڑھتا نہیں بلکہ کم ہوتا ہے۔ جی ہاں، اس طرح کی بندش کبھی بھی سود مند نہیں ہوتی۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق، آپ کا ہمارے ساتھ تھے بات سے محمد اشتیاق۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ افغان دارالحکومت کابل میں اتوار کے روز ایک خودکش بم حملے میں قریباً 60 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ داعش نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ دھماکہ اس وقت ہوا جب لوگ اکتوبر کے پارلیمانی انتخابات میں اپنے ووٹ رجسٹر کرانے کے لیے قطار میں کھڑے تھے۔ افغان دارالحکومت میں کئی دن کے سکون کے بعد یہ دھماکہ ہوا ہے۔ امریکہ کے قائم مقام وزیر خارجہ جان سلیون نے اتوار کے روز کے اس حملے کی مذمت کی ہے اور عہد کیا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی افغانستان میں داعش کو تباہ کرنے کے عہد پر قائم ہیں اور افغانستان میں ایک صاف، شفاف، معتبر اور محفوظ انتخابی عمل کی حمایت کی یقین دہانی کراتے ہیں۔ چین نے بتایا ہے کہ 32 چینی سیاح شمالی کوریا میں اتوار کے روز بس کے ایک حادثے میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ چینی وزارت خارجہ نے بتایا ہے کہ یہ ٹکر شمالی ہانگ ہوئے صوبے میں ہوئی، جو شمالی کوریائی دارالحکومت پیونگ یانگ کے جنوب میں واقع ہے۔ 2 چینی سیاح زخمی بھی ہوئے ہیں اور چین نے ان کی طبی دیکھ بھال کے لیے ایک ٹیم بھیجی ہے۔ امریکہ کی ریاست ٹینیسی کے ایک ریستوران میں فائرنگ کر کے 4 افراد کو ہلاک اور 3 کو زخمی کرنے والے حملہ آور کی تلاش تاحال جاری ہے۔ فائرنگ کا واقعہ اتوار کی شب لگ بھگ 3:30 بجے ریاست کے دارالحکومت نیشویل کے ایک ریستوران میں پیش آیا تھا۔ پولیس نے فائرنگ کرنے والے شخص کو 29 سالہ ٹریوس رینکنگ کے نام سے شناخت کیا ہے اور شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ ملزم کے بارے میں کوئی اطلاع فوری طور پر پولیس کو دیں۔ بیلجیم کی ایک عدالت نے 2 افراد کو 20 سال قید کی سزا سنائی ہے جو مارچ سن 2016 میں برسلز میں ایک شوٹنگ کے دوران پولیس پر دہشت گردانہ قتل کی کوشش میں ملوث تھے۔ ان دونوں افراد صلاح عبدالسلام اور سفیان ایاری میں سے کوئی بھی پیر کے روز عدالت میں فیصلہ سننے کے لیے موجود نہیں تھا۔ عبدالسلام پیرس میں نومبر سن 2015 میں داعش کے ایک حملے میں ملوث ہونے پر فرانسیسی قید خانے میں ہے۔ استغاثہ کا کہنا ہے کہ وہ داعش کے خودکش حملے میں زندہ بچ جانے والا واحد شخص ہے۔ اور وائٹ ہاؤس نے پیر کے روز اعلان کیا ہے کہ صدر ٹرمپ کے شمالی کوریا کے ساتھ کسی مذاکرات کا حتمی ہدف جوہری ہتھیاروں سے پاک کوریائی علاقہ ہے۔
व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी सारा हकबी सैंडर्स ने कहा कि शिमाली कोरिया ने कुछ इक़दाम उठाए हैं जो हमारे ख्याल में एक अच्छी पेशरफ्त है, लेकिन हमें यकीनी तौर पर पता है कि हमें तवील सफ़र तय करना है और मज़ीद दबाव डालना है। और फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रॉन पीर के रोज़ अमरीका के लिए रवाना हो रहे हैं। वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात में उन्हें शाम में अमरीकी मौजूदगी पर कायल करेंगे, बावजूद कि दाइश वहां शिकस्त खा चुका है। वो एल्यूमिनियम और स्टील पर नए महसूलात में यूरोपीय यूनियन के लिए रियायतें भी तलब करेंगे। ये थी वो खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह हाफिज।